बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब शहीद अरशद शरीफ साहब पाकिस्तान की सहाफ़त का एक बड़ा नाम थे, बड़ा नाम है और बड़ा नाम रहेंगे। आज कौम के इस बहादुर बेटे को, जिसने कीनिया के अंदर जिसको कत्ल किया गया, उसको इंसाफ मिला है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान की अदालतें जो हैं वो अरशद शरीफ साहब को इंसाफ नहीं दे सकें। कीनिया की आज हाई कोर्ट ने जो फैसला सुनाया, उस फैसले के मुताबिक जो अरशद शरीफ साहब का जो कत्ल था वो गैर आइनी और गैर कानूनी करार दे दिया गया। फिर मजीद अदालत ने अरशद शरीफ साहब के अहल खाना को 2 करोड़ 17 लाख रुपए पाकिस्तानी हर्जाने का हुक्म दिया है। अदालत ने कहा है कि अरशद शरीफ का कत्ल शनाख्त में गलती का नतीजा नहीं था, और कीनियन हाई कोर्ट ने गोली चलाने वाले पुलिस अफसरान और अहलकारों के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई का हुक्म दे दिया। तो जनाब ये इंसाफ आज अरशद शरीफ साहब को मिला है, और उनकी अहलिया ने भी ये बात की है कि मुझे और आप सबको आज इंसाफ मिला है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इंसाफ पाकिस्तान की अदालतें नहीं दे सकें, इंसाफ कीनिया की अदालत ने दे दिया है। जिससे एक बात तो ये ज़ाहिर होती है कि पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है, जो इंसाफ का निज़ाम है, इसका मतलब है कि उस पे क्वेश्चन मार्क आता है कि कीनिया की अदालतें अगर इंसाफ देती हैं, और दूसरी जानिब 1 साल से ज़ायद का अरसा हो गया और हमारे जो काजी फाइज ईसा साहब हैं, इनकी सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी तक ये केस नहीं लग सका। इंसाफ देना तो दूर की बात है, केस तक अभी नहीं लगा। और काजी साहब जो हैं वो एक जानिब तो भुट्टो साहब का आज उन्होंने तफसीली फ़ैसला जारी किया, जिसमें उन्होंने ये बात की, 48 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला था। और भुट्टो साहब ने उसमें कहा कि जनाब जो अदालतें किसी आमिर की हुक्म पर चलती हैं, वो किसी तौर पे भी इंसाफ नहीं दे सकती। और जो ट्रायल था भुट्टो साहब के केस का, वो शफाफ नहीं था और एक मासूम को जो है वो फांसी पे चढ़ा दिया गया। दूसरी जानिब वही काजी साहब हैं, उन्हीं की अदालत है, और उसमें अरशद शरीफ साहब का जो केस है वो 1 साल से लटका हुआ है। आज जो अहलिया हैं अरशद शरीफ साहब की, उन्होंने ये बात की कि जनाब मुझे जिस तरह कीनिया में सुना गया, पाकिस्तान की अदालतों में वैसे नहीं सुना गया। और अफसोस है इस बात का कि पाकिस्तानी अदालतें जो हैं वो हमें इंसाफ नहीं दे सकी। अब इस फैसले से अगर देखें, जो उसमें मेन पॉइंट उन्होंने उठाया कीनिया की अदालत ने, उन्होंने यही बात की है कि जनाब ये जो शनाख्त की गलती की बात थी, तो शनाख्त की गलती नहीं थी, ये बाकायदा मनसूबा बंदी के साथ सारा मामला किया गया है। तो इससे सवालात तो बहुत से उठते हैं। एक सवाल तो ये उठता है कि अगर शनाख्ती गलती नहीं थी, मनसूबा बंदी की गई थी, और आज अदालत जो हाई कोर्ट है कीनियन, वो ये बात करती है, तो उसके बाद ये सवाल उठता है कि फिर कत्ल करवाने वाले कौन थे। फिर सवाल ये भी उठता है कि क्यों अरशद शरीफ साहब को पाकिस्तान छोड़ना पड़ा, क्यों शहीद अरशद शरीफ के ऊपर जो एफआईआर्स करवाई गई, और वो नामालूम अफराद कौन हैं जो हमेशा इस तरह के मामलात पर, इस तरह के कौम के जो बहादुर बेटे जो बोलना चाहते हैं, जो आगे हो के बात करते हैं, जिनमें इतनी करेज होती है कि वो खुल के बोल सकें, तो उनको पाकिस्तान छोड़ने पे मजबूर कैसे किया गया। एफआईआर करवाने वाले वो नामालूम अफराद कौन से हैं, कहाँ से आ जाते हैं, जो महंगे वकील भी अफोर्ड कर लेते हैं, और कोई ना कोई इस तरह का नाम आ जाता है कि जी किसी नामालूम शहरी ने किसी के खिलाफ दरख्वास्त दी। फिर अगर वो पाकिस्तान छोड़कर उनको जाना पड़ा, और उसके बाद वो दुबई से भी, मतलब पीछा यहाँ तक किया गया कि दुबई से भी जो है वो उनको कीनिया मूव करना पड़ा, जिसके बाद ये हादसा हुआ। अब सवाल ये भी उठता है कि कौन है जो पीछा करता है, और तकरीबन पूरी कौम को, सबको इस सवाल का जो है जवाब पता है कि किन लोगों की वजह से ये सारे मामलात हुए कि उनको दुबई से भी जो है वो कीनिया जाना पड़ा। लेकिन काज़ी साहब जो है वो शायद इसी डर, इसी खौफ के अंदर बिल्कुल खामोश हैं, और कोई काज़ी साहब की जानिब से इसको टेक अप नहीं किया गया। ये बड़े अफ़सोस की बात है। लेकिन काज़ी साहब के लिए भी दुआ की जा सकती है कि अल्लाह ताला उनको हिदायत दे, और दूसरी जानिब ये भी दुआ करनी चाहिए हमें कि जिस तरह के लोगों ने, या जिन लोगों ने अरशद शरीफ साहब को पाकिस्तान से बाहर जो है वो इस तरह शहीद करवाया, हम अपनी ज़िंदगियों में उन लोगों का चेहरा जान सकें कि वो कौन लोग हैं। तो काज़ी साहब को इस तरह का फ़ैसला करें, इस केस को टेक अप करें। आज के कीनिया के इस फ़ैसले ने ये बात तो वाज़ेह कर दी है काज़ी साहब कि उनका अदालती निज़ाम पाकिस्तान के अदालती निज़ाम से बहुत बेहतर है। आप लोग जो हैं वो सिर्फ़ पुराने केसेस जिनका आपको पता है कि अब वो गड़े मुर्दे हैं, उनको उखाड़ने की कोशिश करते हैं। जो अभी तारीख़ लिखी जा रही है, उस तारीख़ लिखने में जो है वो काज़ी साहब आपका कोई किरदार नहीं है। तो अरशद शरीफ साहब को अल्लाह ताला ग़रीक़े रहमत करे।
اور جو ان کے قاتل ہیں ان کو بے نقاب کرے، یہ دعا کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد جناب ایک اور بڑا اہم ایشو چل رہا ہے، جو سوشل میڈیا پر ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ سوشل میڈیا پہ جو کمپین چلائی جا رہی ہے عدلیہ کے خلاف۔ آج رانا ثناءاللہ صاحب جیو نیوز پر بیٹھے ایک پروگرام میں انٹرویو دے رہے تھے، جس میں رانا ثناءاللہ صاحب نے مشورہ دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو کہ جناب آپ سوشل میڈیا کو اتنی اہمیت نہ دیں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اور مزید انہوں نے کہا کہ ججز سے کہوں گا کہ سوشل میڈیا پر توجہ نہ دیں۔ پھر مزید وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ اتنے فکر مند ہوں گے نا یہ سوشل میڈیا کی خبروں پہ کہ سوشل میڈیا پہ کمپین چلائی جا رہی ہے، تو وہ لوگ جو کمپین چلا رہے ہیں ان کو فائدہ ہوگا اس کا، اور وہ یہ سمجھیں گے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جس طرح کی صورتحال ہے نا اس میں محفوظ کوئی نہیں ہے، سب کے خلاف اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں۔ ولاگز میں لوگ بہت کچھ بول جاتے ہیں اور کسی کے بھی بارے میں بول دیتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اس سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے جو قانون لایا جا رہا ہے اس کو آنے دیں، اور اگر اس قانون کا مس یوز کیا جائے تو عدالتیں موجود ہیں، وہ اس معاملے کو دیکھ لیں گی۔ یہ وہی عدالتیں جن کو وہ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ توجہ نہ دیں۔ پھر رانا ثناء اللہ صاحب کے منہ سے یہ باتیں اس لیے اچھی نہیں لگتی کہ جناب آپ کی یہ جو سرکار چل رہی ہے، اس سرکار کے اندر آپ نے کیا کیا حرکتیں کی ہیں۔ جو آپ کا ایکس ہے، جو ٹویٹر ہوا کرتا تھا کبھی، وہ فروری سے بند ہے، مطلب تقریباً 8-9 ماہ کا عرصہ ہو گیا ہے۔ اور جو عدالتیں ہیں، جو کورٹس کے آرڈر آئے ہیں کہ ایکس پہ جو بندش ہے وہ ختم کی جائے، ان کو بھی ہوا میں اڑا دیا گیا ہے۔ اور آج بھی جو وزارت داخلہ کی جانب سے، انٹیریئر منسٹری کی جانب سے جو بیان جاری کیا گیا، اس میں بھی یہی تھا کہ جناب مواد جو ہے وہ اداروں کے خلاف بڑا عجیب طرح آ رہا ہے وہاں پہ، اور ہم نے ایکس کی جو مینجمنٹ ہے ان سے یہ بات کی تھی کہ آپ جو ہیں وہ اس پہ کچھ نہ کچھ قانون سازی کریں تاکہ یہ معاملہ جو ہے وہ ختم ہو۔ اب ایک طرف تو ایکس پہ پابندی، پھر یوٹیوب پہ فائر وال جو ہے وہ آپ نے لگائی کہ لوگ جو ہیں وہ کسی کے خلاف جو ہے وہ ایک خاص ادارے کے خلاف وہاں پہ بات نہ کر سکے۔ فائر وال آپ نے انسٹال کروائی پورے انٹرنیٹ پہ کہ لوگوں کی زبان کو بند کیا جائے، اور جو آپ لوگوں کو پسند نہ آئے چیز اس کو روک دیا جائے۔ پھر اس کے بعد حتیٰ کہ عزت جیسا بل آپ لے کے آئے پنجاب کے اندر، آپ کی مریم بی بی جو ہیں وہ جو ٹک ٹاک وزیر اعظم ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے جس طرح وہ حتیٰ کہ عزت کا بل وہاں پہ پاس کروایا اور اس کو لاگو کروایا۔ اس کے بعد آپ کے منہ سے تو یہ باتیں بالکل اچھی نہیں لگتی رانا صاحب کہ آپ لوگ یہ بات کریں کہ جناب سوشل میڈیا پہ توجہ نہ دی جائے، کیونکہ سوشل میڈیا کو سب سے زیادہ سیریس آپ نے لیا ہوا ہے، اور لوگوں کی آواز کو بند کرنے کی سب سے زیادہ کوشش آپ نے کی ہے۔ اب یہ سارے معاملات ہیں، آپ ججز کو مشورے دے رہے ہیں، تو آپ اپنے بڑے گھر والوں کو مشورہ کیوں نہیں دیتے کہ جناب آپ کیوں یہ فائر وال کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، آپ کیوں حتیٰ کہ عزت کا بل لے کے آئے ہیں، آپ کیوں یوٹیوب کے اوپر پابندی لگا کے بیٹھے ہیں۔ پھر آپ وہی لوگ ہیں، جب پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن سے پہلے ورچوئل جلسہ تھا اس دن بھی آپ نے انٹرنیٹ کو بند کر دیا، پھر آپ کہتے ہیں سوشل میڈیا کو سیریس نہ لیں۔ پھر جتنی بھی ایکٹیویٹیز پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا پر، ایکس پر، ٹویٹر پر یا یوٹیوب پہ ہوتی تھی، جس میں کچھ فنڈ ریزنگ کے معاملات تھے یا کوئی بھی جہاں پہ ان کی گیدرنگ، ایک ورچوئل گیدرنگ ہوا کرتی تھی، تو اس گیدرنگ کو روکنے کے لیے باقاعدہ جو ہے وہ شارک بھیجی جاتی تھی جو آپ کی انٹرنیٹ کی لائنوں کو کاٹ دیتی تھی سمندر کے اندر۔ اور جو پی ٹی ہے وہ یہ کہتا تھا جناب کہ کوئی ٹیکنیکل ایرر ہے، حالانکہ دنیا لوگ بچے تو نہیں ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ معاملات کیا ہیں، کیوں انٹرنیٹ کو جو ہے وہ بند کیا گیا۔ تو آپ اگر اس طرح کے مشورے دیں، خود آپ نے منہ کالا کیا اور آپ دوسروں کو بتا رہے ہیں کہ منہ کالا ہونے سے بچتے کیسے ہیں، تو ججز جس طرح اس معاملے کو لے کے چل رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک معاملے کو لے کے چل رہے ہیں، اور اسی طرح سے اگر باقی اداروں نے اپنی بے تقیری پہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ جناب انہوں نے جو ہے وہ کسی کو بولنے بھی نہیں دینا، تو پھر عدلیہ کا بھی حق ہے، پھر ججز کا بھی حق ہے جو میرٹ پہ فیصلہ کرنے چاہتے ہیں اور ان کو کرنے نہیں دیا جا رہا۔ تو آپ اپنے مشورے پاس رکھیں، جس طرح آپ کے جو بڑے ہیں، بڑے گھر والے ہیں، یا آپ کی جو قیادت ہے، انہوں نے جس طرح سے منہ کالا کیا ہے، اس کے بعد آپ کی یہ باتیں نہیں بنتی۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔